सुबहान अल्लाह। तो देखिए मैं यही आपसे कह रही थी कि कितना उन्होंने माल मांग लिया होगा, कि उनके पास क्या होता था, रोज रोज की जो इस्तेमाल करने की चीज है ना, बस वही थोड़ी सी बस। जी माल नहीं मांगा था, उन्होंने कहा था कि कोई ये जो आते हैं ना गुलाम मांगे थे, वही ना वो चीजें आ गई, मदद कर दें, वो किले फतह हो गए, गुलाम सारे बन गए, कैदी बन गए, बच्चे कैदी बन गए, अब आप बच्चों को भी आप रख सकते हैं। उन्होंने कहा हम भी काम काज के लिए, चलो जो भी था, कोई भी अपना अपना इजाफा मांगा, जेब खर्च में इजाफा मांगा कि आप हमें इतना देते हैं, जरा बढ़ा दें। तो ये आम हमारी जिंदगी। अच्छा अल्लाह ने आयत क्यों उतार दी कि नबी अपनी बीवियों से ये कह दो? अल्लाह को उनकी इतनी सी बात से क्यों गुस्सा आया कि कह दो इनसे कि अगर तुम्हें दुनिया का माल चाहिए और इसका फायदा चाहिए तो दे दो इन्हें माल और रुखसत कर दो। और जब रुखसत कर दोगे तो ना तुम्हारी बीवियां रहेंगी, ना ये उम्महातुल मोमिनीन रहेंगी, और इनसे आम इंसान फिर निकाह भी कर सकेगा, इनकी जिंदगी आम हो जाएगी। इतनी बड़ी आयत क्यों? क्योंकि क़यामत तक की औरतों को ये बात समझानी थी, क़यामत तक के हुक्मरान और उनकी बेटियों और बीवियों को ये बात समझानी थी। नहीं समझी तो और बात है कि तुम नहीं माल खर्च कर सकते। तुम जो उनके बने बैठे हो सरबराह, जब तुम ही ऐसा करोगे तो फिर वो दूसरी औरतें क्या करेंगी? तुम 10 लाख का एक बैग लेके फिरोगी तो बच्चियां और जो पाकिस्तान की गरीब बच्चियां वो क्या सोचेंगी? हुक्मरानों को तो बहुत होना चाहिए पाबंद मती। तो अल्लाह ने उन्हें एक आइडियल बनाना था ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आइडियल उसवा हुस्ना कह दिया, और नबी जो उम्मत ये जो उनकी हमारी माएँ हैं उम्महातुल मोमिनीन, उन्हें हमारी माएँ आइडियल माएँ बनाना था। उनसे इतनी सी गलती भी नहीं, अल्लाह ने कहा माफ करूंगा, इतनी सी गलती भी नहीं माफ करूंगा। कितनी बड़ी ये बात है। और उन्होंने जिंदगी में गलती क्या की? कुछ भी नहीं। एक हार जब वो लेकर गई हैं आयशा रजी अल्लाह अन्हा सफर पे, अपनी दूसरी जो सौतन है उसका मांग के, देखें हार भी नहीं था उनके पास। शौक दिखाया कि होती है औरतों को, लेकिन कंट्रोल में करो, क्योंकि तुम इस दुनिया में इन चीजों के लिए नहीं बनी। तुम उम्महात हो, तुम माएँ हो, तुमने एक आइडियल माएँ बनना है। तुमने ऐसा नहीं बनना कि तुम माल के पीछे भागो। अगर तुम माल के पीछे भागोगी तो हम औरतें पता क्या कहेंगी? क्यों आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने नहीं कहा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे दे देते, तो उन्होंने दे दिया था। उन्होंने कहा था मुझे गुलाम दे दो, तो दे दिया था ना। हम अपने अभी मियाँ की जान नहीं छोड़ती, तो हमने ये थोड़े से वाकयात अगर हो जाते तो हम क्या करती? हमने तो उस कहानी को छोड़ा, झूठी कहानी को, कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जी अपनी बेटी को एक दे दिया था जाइन नमाज, और एक दे दिया था प्याला, और एक कुछ भी नहीं दिया था। वो अब बातें क्या करते हैं लोग? उन्होंने अपने जमाने के लिहाज से बेटी को दे दिया था ना, तो हम अपने जमाने के लिहाज से बेटी को दे रहे हैं। कौन सा गुनाह कर रहे हैं? और भाई वो कहानी झूठी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कहा था अली उठो और अपनी तलवार का वो बेचो, और जो पैसे आए वो चीजें लेके आओ। लड़के पे जिम्मेदारी लगाई थी वो, उन्होंने कहानी किधर की किधर कर दी। तो हम तो वो झूठी कहानियों को अभी अपना बना के सहारा जी रहे हैं कि उन्होंने नहीं किया था ये, अपनी गर्ज के लिए। तो अल्लाह ने इतना वाज़ेह तरीके से इसलिए डांटा कि अगर ये इस तरह मांगेगी तो आम औरतें फिर क्या करेंगी? अभी हमें इतनी नसीहतें ये कुरान में दी हैं, तो फिर पूरे दुनिया की औरतें जो है ना वो, और मर्द भी काबू नहीं आ रहे। ऐ नहीं, फिर अल्लाह ने जन्नत और जहन्नम रख दी कि फिर अगर नहीं मानोगे तो फिर ऐसे ही है कि फिर मैं तुम्हें अजाब दूंगा। फिर कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फिर इन्हें कह दें। कहते हैं कि ये बात जब आयत उतरी ना, तो हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु, जिनकी बेटियां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी, तो उन्हें तो कोई गुस्सा था अपनी बेटियों को, तुमने क्या कहा है? ये इतनी बड़ी आयत उतर गई है। उन्होंने फिर क्या किया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा देखो ये आयत उतरी है बड़े सख्त आयशा, तो मैं जो तुम्हें कहने लगाऊं ना, तो इसका जवाब अभी ना देना, अपने माँ बाप से मशवरा करके देना। यानी इतनी लाडली वो बीवी थी कि वो कहीं ये ना कहते हाँ मुझे तो चाहिए, तो अल्लाह ने तो कहा इन्हें रुखसत कर दो, तो आयशा भी चली जाएगी, आयशा को छोड़ना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा अभी ना देना। 3 दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि जवाब ना मुझे देना जल्दी, क्योंकि वो बच्ची थी ना, उम्र छोटी थी मतलब। तो उन्होंने कहा कि ये वाली बात, उन्होंने कहा ये अल्लाह ने कह दिया कि अगर तुम माल चाहती है दुनिया का तो मैं तुम्हें दे देता हूँ, लेकिन रुखसत कर देता हूँ, रखना नहीं है। उन्होंने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वाली बात का मैं मशवरा अपने माँ बाप से क्या करूँ? तो मैं तो अल्लाह और उसके रसूल को कभी भी नहीं छोड़ूंगी। हमने क्या करना है माल दुनिया का, कितना का माल हमने ले लेना है। बहरहाल फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हो गए और फिर दूसरी बीवियों के पास गए, तो रोका। आयशा ने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुके, जब दूसरी बीवियों से आप पूछे मेरा ना बताना मैंने क्या कहा। उन्होंने कहा जितनी सौतने काम हो सकती हैं हो। तो वो कहती है कि भाई आयशा देखो, अगर उन्होंने पूछा कि आयशा ने क्या कहा तो मैं तो नहीं झूठ बोल सकता। वो कहती चले अगर पूछा है तो फिर बता देना, वरना खुद ना बताना कि मैंने क्या कहा, अपनी वो कल लड़ाई अब खुद ही। दूसरी बीवियों के पास गए तो उन्होंने पहला सवाल ही यही किया
کہ عائشہ نے کیا کہا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ نے تو کہا میں کبھی بھی نہ چھوڑوں اللہ اور اس کے رسول کو, تو کہا ہم بھی کبھی نہیں چھوڑیں گے اللہ اور اس کے رسول کو. سبحان اللہ. اچھا پھر اب آگے پڑھیں گے, آخری 2 آیتیں ہم پڑھ لیتے ہیں کہ وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور اگر تم چاہتی ہو اللہ اور اس کا رسول, وَالدَّارَ الْآخِرَةَ, اور آخرت کو چاہتی ہو, فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ, تو پھر نیک عورتوں کے لیے اللہ نے تیار کر رکھی ہے مِنْكُنَّ أَجْرًا عظیم, ایک بہت بڑے اجر تیار کر رکھی ہے اللہ نے. تم اس دنیا کی چیزوں کے پیچھے مطلب نہ بنو. اب دیکھیں نا کہ کتنی پیاری اب نصیحت ہم سب عورتوں کے لیے آ گئی کہ دنیا کی چیزوں کے پیچھے نہ پاگل بنو, تو بس جتنی ہے نا اتنا ان کو گزارا کرو, اور اگر اگلی بہت نہیں لینے کا دل چاہتا ہے تو پچھلی ذرا نکال دو, اتنا بوجھ اپنا نہ رکھو سنبھال کے. تو اگر تم چاہتی ہو کہ آخرت میں تمہیں کوئی بہت پیاری پیاری چیزیں ملے, اجر ملے اللہ کی, تو پھر ایسے کرو. یا نساء النبی, یا النبی, اے نبی کی بیویوں. پہلے تو دیکھیں اللہ کو ایک کہتے ہیں نا جیسے غصہ تھا تو کہا کہ یا ایھا النبی, اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دیں. اب جب ایسے لگتا ہے جیسے اب مان گئی ہے نا, تو اب خود اللہ نے ڈائریکٹ بات کی ہے اور کہا ہے کہ یا نساء النبی, اے نبی کی بیویوں, من یاتی منکن بفاحشات. اب دیکھیں اور اس سے اور سخت آ گیا ہے احکام. یہ بتایا ہے ہم سب کو کہ ذرا تم ایک ماں ہو نا 10 بچوں کی, تو تم اگر ان کی آئیڈیل نہیں نہ بنو گی, بچوں کے سامنے عجیب و غریب حرکتیں کرتی پھرو گی, تو بچے کیا نکلیں گے. گھر کے دونوں ماں باپ کو پہلے اپنے آپ کو سنوارنا چاہیے اگر گھر صحیح رکھنا ہے. تو یہ نہیں کہ خود تو آپ اپنے سارے وہ شوق عجیب و غریب پورے کر رہے ہیں اور بچوں کو ڈانٹ رہے ہیں کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو, کیونکہ آپ کو دیکھ کے بچوں نے چلنا ہے. اسی طرح اللہ نے کہا ہے کہ دیکھو یا نساء النبی, یا نبی کی بیویوں, اب ایک نصیحت بھی ہے اور ایک ڈراوا بھی ہے بہت زیادہ, کہ میں یاتی من کنہ, اگر تم آتی ہو کسی بفاحشات, کوئی ایسی ناشائستہ حرکت پہ, یعنی ایک جو عام عورت حرکت کر جاتی ہے نا, یعنی کبھی ہم عام عورتوں کو اللہ معاف کرے کئی طرح کی عورتوں کی قسمیں جو غیر مردوں کو بھی دیکھتی ہیں, مرد بھی ایسے ہیں. یہ جو بیویاں یہ نہیں کر سکتی, یوں دیکھ بھی نہیں سکتی, تو یہ نیک ساری بیویوں سے کہہ دیا گیا کہ اگر تم کوئی ایسی حرکت کرتی ہو, ناشائستہ حرکت کر جاتی ہو, مبینات, کھلے طور پر یعنی نظر آئے جو کہ تم نے ایسی حرکت کی ہے, تو یضاعف لہل عذاب ضعفین, تو تمہیں دگنا عذاب دیا جائے گا عام عورتوں کی نسبت. یہ نہ حکمران سن لیں, یہ قرآن پڑھیں کہ اگر ایک حکمران ہے اور وہ جو کچھ کر رہے ہیں نا, اور سارے اس کو وہ دیکھ رہے ہیں, آئیڈیل حکومت کا سربراہ بنا ہوا ہے, مسیحا بنا ہوا ہے ہمارا, تو وہی جب سب کچھ کرے گا تو اللہ نے کہا دگنا عذاب دیا جائے گا. یعنی جتنی آپ اپنی سیٹ بڑھاتے جاؤ نا, کوئی عہدہ, اتنی ذمہ داری بڑھتی جاتی. اب ٹیچر کی ذمہ داری اور ہے, کلاس کے اندر ہے. پرنسپل کی ذمہ داری ہے پوری ٹیچر کو بھی دیکھنا, پورے بچوں کو بھی دیکھنا, اس کی ذمہ داری اور بڑھتی جا رہی ہے. ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ جو ہوتا ہے ایجوکیشن کا, وہ سارے ڈپارٹمنٹ کے پرنسپلس کو بھی دیکھتا ہے. تو جتنی ڈیوٹی آپ کی, وہ عہدے کے پیچھے پاگل نہ بنے. اگر تو عہدہ خود مل جاتا ہے نا, تو وہ تو پھر ذمہ داری بن جاتی ہے کہ آپ نے اس کو نبھانا ہے. لیکن خود عہدہ پیچھے پڑھ کے لینا کہ صرف ہمیں پیسہ ملے گا, سہولتیں ملے گی, بیٹھ کے کھائیں گے, رشوت آئے گی, کھلا ہی ہم لوگ زندگی گزاریں گے, تو وہ بڑا خوفناک کام ہے. اس کو انسان کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہونا ہے. تو اگر تم یہ بات کرو گی نا, تو دگنا عذاب ہوگا تمہیں دوسروں کی عورتوں کی نسبت. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا, اللہ پر یہ کوئی مشکل بات نہیں. اللہ نہیں دیکھتا کہ کون وزیر ہے, کون بادشاہ ہے, کون کس رتبے پر ہے. اللہ کے لیے سب ایک جیسے ہیں. اللہ چاہے تو ایک ملکہ کے سامنے نا ایک فقیرنی کو رتبہ دیا ہو, اللہ کے نزدیک اس کا رتبہ زیادہ ہے. اللہ کو کوئی نہیں ہے. ہم ہی ڈرتے ہیں کہ ہائے امیر بندے سے بات کیسے کرنی ہے, ہائے غریب بندے سے بات کیسے کرنی ہے, ہائے وزیر اعظم سامنے آ گیا تو ہم نے کیا کرنا ہے, اور کوئی عام بندہ آ گیا تو یہ کرنا ہے. یعنی ہمارے رویے وہ بدلتے ہیں. اللہ کا کوئی نہیں رویہ بدلتا. اللہ کے لیے سب ایک ہے. اللہ کہتا ہے میرے لیے تو ہے ذالک علی اللہ یسیر, اللہ کے لیے یہ سارے کام آسان ہیں. سبحان اللہ, الحمدللہ, ولا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ پڑھنا پڑھانا قبول فرمائے.